अस्सलाम वालेकुम। बोर्ड बच्चन पे खुश आमदीद। रिसेंटली हज हुआ, यानी कि 10 जिलहज को, जब कि हर साल होता है। इस साल भी बहुत सारे लोग पाकिस्तान से गए। एक तो इंजीनियर साहब ने मसला उठाया बड़ा वैलिड, और वो मसला ये था कि हर साल एक कोटा डिसाइड कर देती है सऊदी गवर्नमेंट कि इस मुल्क से इतने लाख लोग या इतने हजार लोग हज करने आएंगे। तो लोग पैसे जमा करते हैं हज पे जाने के लिए, खास तौर पे जब एक एज 60+ हो जाते हैं लोग, तो उन्हें लगता है कि अब हमें हज पे चला जाना चाहिए। तो जिंदगी भर की कमाई इस्तात नहीं होती, जमा कर करा के एप्लीकेशन देते हैं, और जब कोटे की वजह से उनका नाम रिजेक्ट हो जाता है तो वो कहा जाता है कि जी नेक्स्ट ईयर आप चले जाइएगा। अच्छा, कुछ बीमार भी होते हैं, कुछ नाउम्मीद भी होते हैं, कुछ लोग ताइब गुनाह भी होते हैं, ताइब दुनिया भी होते हैं। तो नेक्स्ट ईयर जब वो पहुंचते हैं तो हज के कीमत में इजाफा हो जाता है, यानी हज के पैकेज में इजाफा हो जाता है। तो उसकी वजह से फिर वो नहीं कर पाते। तो एक तो ये जो कोटे का निज़ाम है, उन्होंने पॉइंट बड़ा वैलिड उठाया। मुझे जो पसंद आया ना पॉइंट, वो ये था कि भाई एक कैपेसिटी है ना, फॉर एग्जांपल 30 लाख या 50 लाख लोग हज करते हैं। आपके पास एक अरफात का मैदान है, ठीक है, अकोमोडेशन बहुत बड़ी चीज़ है, और इतने लाख लोगों का हज कराना जो है ना, वो हर साल वो दुनिया का सबसे बड़ा इवेंट है। इवेंट मैनेजमेंट की दुनिया में केस स्टडी के तौर पे अगर पढ़ाना चाहिए किसी चीज़ को, तो वो है हज। उम्रा और रमज़ान में उम्रा आखिरी अशरे में, वो भी एक बहुत बड़ी केस स्टडी है। बट हज इट्सेल्फ एक बहुत बड़ी केस स्टडी है कि इतने सारे लोग, भांत-भांत के लोग पूरी दुनिया से, उन सबको अंडा भी खाना होगा, नाश्ते में स्लाइस भी चाहिए होगा, चाय भी पीनी होगी, कॉफ़ी भी पीनी होगी, खाना तो खाना ही होगा ना किसी भी किस्म का। वो दुनिया के किसी भी मुल्क से आए हों, चाइना से आए हों, रूस से आए हों, पाकिस्तान, इंडिया, अच्छा, बांग्लादेश, तुर्की, जो भी ममालिक हैं, जहाँ-जहाँ मुसलमान रहते हैं, और जहाँ मुसलमान ममालिक नहीं है, वहाँ से भी लोग आते हैं हज करने। तो इन सारे लोगों को ट्रांसपोर्ट करना, इनकी अकोमोडेशन का इंतज़ाम करना, इनको एयरपोर्ट से वहाँ पहुँचाना, फिर हज के लिए एक जगह पे रुकना, फिर वहाँ से ट्रैवल करके मिना आना, मिना में रुकना, मुज़दलिफ़ा में ठहरना, फिर अरफ़ात में खुतबा सुनना। ये पूरी जो मूवमेंट है ना, ये अगर दुनिया में किसी को भी कहा जाए ना 10,000 लोगों को कि जी 10,000 लोग हर साल आएँगे और ये करेंगे, तो वो 10,000 की मैनेजमेंट एक बहुत बड़ा मुश्किल काम है। तो 30-50 लाख, पता नहीं 35-40 लाख कितने लोग हज करते हैं, मतलब 30+ लाख लोग होते हैं। तो उसमें जो है ना, वो मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा मसाइल और मैनेजेबल नहीं रहता नंबर ऑफ आज़मीन की वजह से, तो इसलिए वो कोटा लगा देते हैं। अच्छा, कोटे का मतलब ये है कि जी लिमिटेड नंबर ऑफ हा हाजी जो किसी भी मुल्क से आएँगे। उनका कहना ये था इंजीनियर साहब का कि अगर यही कोई यूरोपियन कंपनी होती ना, या यूरोप में ही होता, तो वो कहते अगर 30 लाख हाजी आए ना, 1 करोड़ हाजी की कैपेसिटी का इंतज़ाम करो, और वो करके दिखा देते अगले साल। क्योंकि वो कमर्शियली जिस तरह चीज़ों को देखते हैं, उनका कहना ये था कि कमर्शियली जिस तरह चीज़ों को देखते हैं, वेंचर बना देते हैं, ब्रांचेस बना देते हैं, तो इसको इस तरह ही देखना चाहिए। अच्छा, हम इसको फरीज़ा हज समझते हैं, और अक़ीदत और उससे ईमान से सरशार होकर हम इसको एक रूहानी सफ़र के तौर पे लेते हैं। सऊदी गवर्नमेंट के लिए, जो कि ज़ाहिर है बहुत मुअज़्ज़ज़, और हम उनको कुछ नहीं कह सकते, हम अपनी गवर्नमेंट को कुछ नहीं कह सकते, वो हमारी रेड़ मार देते हैं। तो सऊदी गवर्नमेंट को तो हमारी गवर्नमेंट कुछ नहीं कह सकती, तो हम हमारी क्या औकात है। सऊदी गवर्नमेंट के लिए हज एक पैसे कमाने का इवेंट है एक्चुअली, अब आप माने या ना माने। अच्छा, उसमें एक इकोनॉमी का मेजर कंट्रीब्यूशन आज़मीन हज की वजह से है, उनकी इकोनॉमी में। तेल वेल जो भी बोलते रहे, लेकिन हज एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है उस इकोनॉमी में जिसको सऊदी इकोनॉमी कहते हैं। अच्छा, आप इंतज़ाम करते हैं खुशदिली, खुश अखलाकी से, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह ने आपको सादत दी, बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये जो आपकी रूडनेस और ये जो आपका वो है ना कि जी ये तो हमारा है, तो हमारा तो कुछ नहीं है, पहले तो ये क्लियर कर लें। क्योंकि अगर आप खुशकिस्मती से सरजमीन अरब में पैदा हो गए, और या किसी भी कबीले या किसी भी अरब नस्ल से ताल्लुक है आपका, तो इसमें आपका तो कोई कमाल नहीं है, ठीक है। आप एक जेनेटिक उसके तहत, प्रोसेस के तहत पैदा हो गए, और अल्लाह के हुक्म से पैदा हो गए। तो ये जो इजारादारी और ये जो आपने वाला सीन बनाया हुआ है ना कि हमारी मर्जी चलेगी, हम जो कहेंगे वो सही होगा, हमारे ही मुताबिक चला जाए, हम करवा रहे हैं हज, हमारी सरजमीन है, ये वाले कॉपीराइट से ना आपको खुद विथड्रॉ होना पड़ेगा। इससे कोई ज़ाहिर है छीनेगा थोड़ी, आपको कोई मारेगा थोड़ी, लड़ेगा थोड़ी, जो बोलेगा वो चुप चुप करा दिया जाएगा उसको, ज़ाहिर है उसकी आवाज़ बंद कर दी जाएगी, उसको गायब करा दिया जाएगा दुनिया से। ये बात तो बोली ही नहीं जा सकती। लेकिन इसके लिए आपको खुद सोचना पड़ेगा कि आप ये जो इंतज़ाम कर रहे हैं, एक तो ये आपके लिए प्रॉफ़िट का इवेंट है, आपको ये कमा के देता है। अच्छा, इससे पहले भी सालों से ये इवेंट कमा के ही देता था। दुनिया भर की ट्रेड होती है, सामान आता है, लोग कंज़्यूम करते हैं, खाते हैं, तो एक बहुत बड़ा इवेंट इस लिहाज से भी है ना कि लोग खाली ट्रैवल पे पैसा नहीं खर्च कर रहे हैं, वहाँ जो रहने पे और खाने पे और शॉपिंग पे पैसा खर्च करते हैं, वो भी तो एक आमदनी का ज़रिया है ना। तो चले, वो हो गई बात।
ریسنٹلی جس وجہ سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ نے اتنا فار گرانٹیڈ لیا ہوا ہے، آپ کی انتظامیہ نے، آپ کا مائنڈ سیٹ بیسیکلی اتنا فار گرانٹیڈ ہے کہ ہم سپیریئر ہیں، عربی ہیں، عجمی سارے جو ہے نا وہ کیڑے مکوڑے ہیں اور بس ان کو بڑا احسان کر دو، ان کو حج کرنے دو. یہ مائنڈ سیٹ ہے جس کا ایمان سے یا اسلام سے یا اخلاق سے یا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کے اپنے قانون سے ہوگا تعلق، وہاں ٹھیک ہوگا. ریسنٹلی گرمی کی وجہ سے کوئی 50 کے قریب حاجی مر گئے. اچھا، یہ مین سٹریم پہ خبر نہیں چلائی گئی، مین سٹریم میڈیا پہ کہیں نہیں آیا، اس کا کوئی ذکر نہیں ہوا، میں نے نہیں دیکھی اب تک. سوشل میڈیا پہ میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں لاشیں پڑی ہوئی ہیں، اور اس میں ایک تو بہت ہی کمال چیتے ہمارے زبردست پاکستانی بھائی تھے کہ ماشاءاللہ بہت سارے لوگ مرے ماشاءاللہ. بھائی جو لوگ عرب کی سرزمین پہ نہیں مرتے، کیا وہ دوزخ میں جاتے ہیں سارے؟ کیا ان کے لیے اللہ نہیں ہے؟ اللہ صرف خالی سعودی عرب کے لیے؟ بھائی پوری کائنات اللہ کی ہے، پوری زمین اللہ کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نیک لوگ، اللہ کے بہت سے ایسے لوگ نیک لوگ گزرے جو کبھی سرزمین عرب نہیں گئے اور وہ جنتی بھی ہیں، اور وہ گناہ سے بچے ہوئے بھی ہیں اور اللہ کے پسندیدہ بھی ہیں. تو اس چیز کو بالکل جو گارنٹی ہم نے بنائی ہوئی تھی نا کہ یار خاندان میں ایک بندے کو قرآن حفظ کرا دو، پچھلی 7 نسلیں اور اگلی 7 نسلیں دو جنت میں لے جائے گا. وہ کہاں پہ لکھا ہوا بھائی؟ کس نے بتایا آپ کو؟ کب ہوا یہ کہ حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے آپ بخشے جائیں گے چاہے آپ کے جیسے بھی اعمال ہو؟ اسی طرح وہاں مرنے کو لوگ گارنٹی سمجھتے ہیں کہ جی وہاں مر گئے ماشاءاللہ، بہت لوگ مر گئے ماشاءاللہ، 50 لوگ مر گئے. یہ خوش ہونے کی بات ہے کسی کا مرنا، چاہے کہیں پہ بھی وہ مرا ہے. تو وہ جو باقی جو جتنی جنگیں ہوئی تھیں، جتنے غزوات ہوئے تھے، اس میں جو لوگ مرے تھے تو وہ لوگ بھی تو وہیں مرے تھے اور وہ اللہ کے رسول کے ساتھی تھے اور شہید ہوئے تھے. کسی نے خوشی منائی تھی ان کے مرے ماشاءاللہ عہد میں بہت لوگ شہید ہو گئے؟ ایسا تو نہیں بولا نا کسی نے. کس چکر میں آپ کون سے مائنڈ سیٹ کے ساتھ چل رہے ہیں؟ اچھا یہ تو رویہ ہمارے والوں کا ہو گیا، ماشاءاللہ بہت لوگ مر گئے، اس کے اوپر بہت بہت خوش ہو رہے تھے ایک صاحب. وہاں کے جو انتظامیہ اور وہ جو بھی ان کو شورتے وورتے جو بھی کہتے ہیں، مجھے نہیں معلوم کیا کہتے ہیں، وہ ہنس رہے ہیں، فون پہ بات کر رہے ہیں اور لاشیں پڑی ہوئی. مطلب حج کا موقع ہے، کچھ لوگ حج کرنے آئے تھے وہ مر گئے، تو بھائی انسان نہیں ہو آپ؟ مطلب چلو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی غلط ہے، اخلاقی پوائنٹ آف ویو سے بھی غلط ہے، اور اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اور اخلاق کے حساب سے، اخلاقی اعتبار سے اگر کوئی چیز غلط ہے اور اسلامی اعتبار سے بھی غلط ہے تو آپ صحیح کیسے ہو سکتے ہیں؟ مطلب ہنس رہے ہیں، باتیں ہو رہی ہیں وہ کہ ہاں. اور میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں، لاشیں پڑی ہوئی ہیں زمین پہ، کسی کا ہاتھ ٹیڑھا ہے، پاؤں ٹیڑھا ہے، اور وہ بےچارے گرمی میں ڈیڈ باڈیز پڑی ہوئی ہیں مزدلفہ میں اور منی میں، اور وہ بالکل کیجول لے رہے ہیں، مطلب اس لیے کہ وہ غیر عربی ہے، عجمی ہے. تو یہ جو سپیریورٹی کمپلیکس ہے نا، جس کی وجہ سے ایک زمین جو کہ مقدس سرزمین ہے اس پر آپ لوگوں کو وہ زمین ملی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے آپ نے اپنا ایک ذہن جو بنایا ہوا ہے کہ ہم سپیریئر ہیں اور ہماری اجازت داری ہے تو ہمارے ابا کی ہے. تو اس سے پلیز آپ کو نکلنا پڑے گا، کیونکہ میں دیکھیں میں نہ دھمکا سکتا ہوں نہ آپ کو سمجھا سکتا ہوں. آپ کہیں گے اسلام تم ہمیں بتا رہے ہو، ہمارا تو اسلام زیادہ خالص ہے، زیادہ ہم ایمان پر ہیں، ہم نمازیں زیادہ پڑھتے ہیں، ہمارے پاس حرم ہے، حرمین ہے. تو آپ ایک غیر عربی کیا ہمیں بتائے گا؟ بھائی اس پہ جو آپ کی پکڑ ہوگی نا وہ اس آیت کے تحت ہی ہوگی، کلکم رائن و کلکم مسئولن من فی ریتن، تم میں سے ہر ایک کو کسی نہ کسی چیز کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے اور قیامت کے دن تم سے اس ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا. یہ مشہور آیت ہے قرآن کی. تو وہ سوال آپ اس سے بچیں گے نہیں. آپ یہ مت سمجھیں گے اگر سرزمین عرب آپ کی ہے تو اللہ میاں بھی آپ کے ہیں. اللہ میاں آپ کو بنانے پڑیں گے اپنے، وہ آپ کے اعمال سے بنیں گے اور آپ کی سوچ سے. اگر آپ کا خناس ختم نہ ہوا اور یہ سپیریورٹی کمپلیکس عربی والا آپ کے اندر رہا، تو یہ ساری جو محنت آپ نے کی ہے نا، جو ساری ایفرٹ ہے جس سے آپ نے پیسے بھی کمائے اور جس سے اپنے آپ کو سپیریئر بھی سمجھا ہے، اس کا کوئی کام نہیں آنے والی ہے، رتی برابر اس کا فائدہ نہیں ہے، یہ آپ کے منہ میں مار دی جائے گی. اور بہت سارے لوگوں کے بارے میں قرآن میں یہ بھی کہا گیا ہے، خشوع اور خضوع سے نمازیں پڑھنے والے، بہت دیندار نظر آنے والے، اللہ کے بندوں کی خدمت کرنے والے، یتیموں اور مجبور لوگوں کو کھانا کھلانے والے، مسافروں کی مدد کرنے والے دوزخ کا ایندھن بنیں گے. آیت چیک کر لیجیے گا ڈھونڈ کے، بہت ساری ایپ بھی آ گئی ہیں اور گوگل پہ بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں کہ یہ آیت کون سی ہے. تو وہ ایندھن کیوں بنیں گے؟ کیونکہ اس خناس کی وجہ سے جو آپ کے دماغ میں اپنے آپ کو دیکھیں، تکبر رائی کے دانے کے برابر بھی ہو نا تو بھول جائے وہ شخص کہ اس کو جنت دکھے گی بھی. تکبر کا حق اللہ نے انسان کو نہیں دیا. اس تکبر سے نکلیں، دوسرے مسلمانوں کو انسان سمجھیں اور مسلمان سمجھیں، اور حج کو آسان کریں، لوگوں کے لیے آسان کریں، کیپیسٹی انکریز کریں اور بہتر کریں. میری بالکل اوقات نہیں ہے، میں بہت معمولی سا نچلے درجے کا ایک عام سا معمولی سا انسان ہوں، لیکن کوئی بات اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے تو بہت اچھا ہوگا، فائدہ ہو جائے گا.
آج اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. سوچیے گا. اللہ حافظ.